साहब कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र। सर ये असम्बलियों को ताले शाले लग जाते हैं, आप तो बड़े सीनियर कानूनदान हैं, सियासतदान भी हैं, कौन लगा रहा है ये ताले? ताले वही लगा रहे हैं जो इस वक्त मुक़्तदिर हल्का है इस मुल्क पर, जिन्होंने माशाल्लाह एक जाली हुकूमत बिठाई हुई है, जिन्होंने घुसपैठिए जो है यहाँ MNA बना के बिठाए हुए हैं, शरीफों की और जरदारियों की हुकूमत जिन्होंने बना के दी हुई है वही लगाते होंगे। इनके पल्ले तो अख्तियार में कुछ है भी नहीं, ये तो जेल में मुलाकात भी नहीं करवा के दे सकते, जेलें भी किसी और के कब्जे में हैं। आप क्या सुनना चाहते हो कि सिविल मार्शल लॉ है इस मुल्क में? अच्छा, जाहिर है सीधा सीधा सिविल मार्शल लॉ है। हुकूमत तो कह रही है कि आप लोगों की मुलाकातें भी करवाते हैं, सारा कुछ कराते हैं, आप मेज़ पे तो बैठे हैं। हुकूमत के साथ हम मेज़ पर बैठे थे और बड़ा बबांगे दोहल कहा था कि ये मुलाकातें कराएं, ये स्पीकर साहब भी थे, और जब मुलाकातें बंद हो गई और नहीं करवाई गई तो फिर इन्होंने बेबसी का इजहार किया कि हमारे तो अब बस में कुछ भी नहीं है। तो ये तो इनकी कैफियत है, वंस बिटन ट्वाइस शाई। दूध का धुला जो है वो सांस उसको भी 5 अगस्त को आप कहाँ पे थे? IG साहब आपका इंतज़ार कर रहे थे, मरियम नवाज़ कह रही थी। यार 5 अगस्त को आपके सामने इन्होंने हमारे ये गेट बंद कर दिए थे। हम जब गए तो रास्ते में इन्होंने रुकावटें पैदा की हुई थी, आपको पता ही है, मैं आपके सामने गया हूँ और चने खाते हुए तो आपने पूछा था कि चने क्यों, मैंने कहा चने इसलिए लेके जा रहे हैं कि पता नहीं कितने दिन के बाद वापस आना पड़ेगा, तो हम तो तैयार होते हैं, हर इवेंचुअलिटी के लिए तैयार होते हैं। तो ये कहना बंद कर दें, अब लोग नाबल्द नहीं हैं, ये सोशल मीडिया का दौर है, सभी को पता है कि ये इन्होंने किस तरह से फिस्तायत जो है वो के ज़रिए से सारे पाकिस्तान को एक जो है पुलिस स्टेट या गैरिजन स्टेट बना दिया है। ये बातें करते हैं दुनिया जहान की कि जी उनको बुनियादी हकूक़ दिए जाएं, पहले अपने मुल्क में तो बुनियादी हकूक़ दे दो भाई, अपने मुल्क को तो आज़ादी दे दो आवाम को, अपने मुल्क में तो आप आज़ादी देते नहीं हो और आप दुनिया में प्रचार करने जा रहे हो, तो फिर उनका आपकी क्या आवाज़ कौन सुनेगा और क्या असर होगा आपका? असम्बली के फ्लोर के ऊपर अपोजिशन लीडर नायल हो चुके हैं, अब आपकी जमात में या अपोजिशन जमातों से अपोजिशन लीडर कौन बनने जा रहा है, क्या तरीक़ाकार है? कहीं आपका नाम तो नहीं आ रहा? अरे आता रहे, वो कहते हैं ना पहले मैं पीपल्स पार्टी में था तो तुम कितने भुट्टो मारोगे, हर घर से भुट्टो निकलेगा, अब भी तुम कितने खान के जो है शहदाई मारोगे, तुम कितने खान के शहदाइयों को जो है नाअहल करोगे, फिर भी हम मौजूद हैं और अब आवाम भी जो है वो तैयार है। ये इतनी नाअहलियाँ हो रही हैं कि बिलावल भुट्टो अपोजिशन लीडर तो नहीं बनना चाह रहे? देखो मैंने तो कहा था फ्लोर ऑफ द हाउस पे, मैंने कहा था शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो और रानी शहीद बेनज़ीर भुट्टो की रूह तड़प रही होगी जो कुछ उनका नवासा और उनका बेटा इस वक्त कर रहा है। 26वीं तरमीम का भी वो क्रेडिट लेते हैं, हल्कान होकर जिस तरह से 26वीं तरमीम करके अदलिया को ग़ुलामी में लिया, ये 73 के आइन को मुनहदिम कर दिया है। लेकिन अब ये होश के नाखुन लें, अगली बारी इनकी आ रही है, आप देखें कि 27वीं तरमीम में ये 18वीं तरमीम को ख़त्म करने जा रहे हैं, और जिसका बड़ा चर्चा किया था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, और उस वक्त के सदर ने कहा था कि मैंने अख्तियारात अवाम को दे दिए और मैंने सूबों को खुद मुख्तार दे दिए और सूबों का जो है नेशनल जो है फंड्स दे दिए हैं और सूबों के वसाइल पर सूबों की दस्तरस दे दी है। अब वो ख़त्म होने जा रही है, आप देखें फिर आप कहाँ ठहरेंगे जो आप कहते थे कि 18वीं तरमीम और सूबाई खुद मुख्तारी को हम नहीं होने देंगे मुनहदिम। देख लो फिर जो है क्या होने जा रहा है अब 27वीं तरमीम में, फिर आप कहाँ खड़े होते हो, फिर देखेंगे आप कहाँ खड़े होते हो। मलिक रियाज साहब और आसिफ जरदारी साहब बड़े करीबी दोस्त हैं, तो क्या समझते हैं मलिक रियाज साहब के ऊपर बड़ा बुरा वक्त आया हुआ है? जरदारी साहब खामोश हैं। सिर्फ मलिक रियाज पर आपकी अफवाहें कम थी कि सदर में भी, ऐवान सदर पे भी कोई और कब्जा करने जा रहा है? क्या आपने ये अफवाह ऐसे ही फिजा में थी, आपका ख्याल है? ये बड़ी संजीदा मूव थी और है, तो जवाब आ गया ना, उम्मीदवार नहीं है। 27वीं तरमीम में है, आप देखें वो होश के नाखुन लें, क्यों उनका साथ दे रहे हैं अभी तक पीपल्स पार्टी उस फिस्तायत का हिस्सा बन रही है? ये तो उस ट्रैप में जा रहे हैं जिस ट्रैप में उन्हीं का बाद में सर लिया जाएगा। के मामले पर पीपल्स पार्टी और PTI तो एक ही पेज पर है।
نہیں ملک ریاض دیکھیں ہمارا تو کوئی ایسا ان سے کبھی لینا دینا نہیں تھا. اگر کسی کی شراکت داری متصور کی جاتی تھی تو وہ آپ کو بھی پتہ ہے کس کی شراکت داری متصور کی جاتی. سندھ کی زمینیں کس کے دور میں دی گئی ہیں, ان کا جو ہے بیریا ٹاؤن جو ہے وہ کیسے بنا کراچی, اور سندھ کا اس میں کیا کیا جو ہے بے ضابطگیاں ہوئیں, وہ سپریم کورٹ نے 460 ارب روپے کا اس پر جو ہے ہرجانہ لگایا, جس کے لیے انہوں نے اکاؤنٹ بھی کھولا, اور وہ 190 ملین پاؤنڈ سیدھا جو ہے ملک ریاض کا وہ اسی فنڈز میں گیا, لیکن وہ سندھ کو نہیں دیا گیا. مزے کی بات یہ ہے کہ وہ سندھ کے اس میں جانا تھا, اور وہ قاضی فائز عیسیٰ کے, چونکہ قاضی فائز عیسیٰ ماشاءاللہ جن کے بندے تھے انہی کو سیرا جاتا ہے, وہ اس نے وفاق کو دے دیا, اور اب شہباز شریف اپنے جو ہے اس کے لیے استعمال کر رہا ہے اس فنڈ کو 190 ملین پاؤنڈ جو 460 ارب کے افزانے میں, جو کہ سندھ کا پیسہ تھا, سندھ کے لیے جو ہے زمین خریدے کی تھی, اور وہ جو ہے ایک ڈفرینشیل اماؤنٹ تھا جو سپریم کورٹ نے کہا کہ ملک ریاض اور بیریا ٹاؤن اس کو ادا کرے, اور اس کے لیے ہی اکاؤنٹ کھولا گیا تھا. کیس ہمارے اوپر بنا دیا گیا اس لیے کہ ملک ریاض نے گستاخی کی, ملک ریاض نے گستاخی کی کہ ملک ریاض بعد معاف گواہ نہیں بنا, اور چونکہ اس نے یہ بیان نہیں دیا کہ عمران خان کے خلاف, اس لیے اب اس پر سارا نزلہ گر رہا ہے. تو ٹھیک ہے, وہ انہی کا معاملہ ہے, کرتے رہے. آپ نے خدشہ ابھی ظاہر کیا ہے کہ 27ویں ترمیم آ رہی ہے اور صدر زرداری کی صدارت خطرے میں ہے, یہ بات ٹھیک ہے؟ صدر زرداری کتنے عرصے تک مزید صدر آپ کو نظر آ رہے ہیں؟ بھائی 18ویں ترمیم جاتی ہے, صوبائی خود مختاری جاتی ہے, بادشاہت یا صدارتی نظام کی طرف یا امیر المومنین بنتے ہیں, تو وہ امیر المومنین کوئی اور تو نہیں ہوگا. پھر آپ کو بھی سمجھ آئے کہ کون ہوگا. نقوی صاحب کے بارے میں خبریں گردش کری کہ وزیر اعظم بننے جا رہے ہیں, آپ کیا سمجھتے ہیں؟ نہیں, انوز دلی دور ہے, وہ ابھی بچہ ہے. یہ ہم سب کا پاکستان ہے, پاکستان زندہ باد, پاکستان فائدہ باد کا نعرہ لگاتے جا رہا ہے, کیا طریقہ کار ہے؟ کہیں آپ کا نام تو نہیں آ رہا؟ ارے آتا رہے, وہ کہتے ہیں نا پہلے میں پیپلز پارٹی میں تھا تو تم کتنے بھٹو مارو گے, ہر گھر سے بھٹو نکلے گا. اب بھی تم کتنے خان کے جو ہے شہدائی مارو گے, تم کتنے خان کے شہدائیوں کو جو ہے نااہل کرو گے, پھر بھی ہم موجود ہیں, اور عوام بھی جو ہے وہ تیار ہے. یہ اتنی نااہلیاں ہو رہی ہیں کہ بلاول بھٹو اپوزیشن لیڈر تو نہیں بننا چاہ رہے؟ دیکھو میں نے تو کہا تھا فلور آف دی ہاؤس پہ, میں نے کہا تھا شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو اور رانی شہید بے نظیر بھٹو کی روح تڑپ رہی ہوگی جو کچھ ان کا نواسا اور ان کا بیٹا اس وقت کر رہا ہے. 26ویں ترمیم کا بھی وہ کریڈٹ لیتے ہیں, ہلکان ہو کر جس طرح سے 26ویں ترمیم کر کے عدلیہ کو غلامی میں لیا, یہ 73 کے آئین کو منہدم کر دیا ہے. لیکن اب یہ ہوش کے ناخن لیں, اگلی باری ان کی آ رہی ہے. آپ دیکھیں کہ 27ویں ترمیم میں یہ 18ویں ترمیم کو ختم کرنے جا رہے ہیں, اور جس کا بڑا چرچا کیا تھا پاکستان پیپلز پارٹی نے, اور اس وقت کے صدر نے کہا تھا کہ میں نے اختیارات عوام کو دے دیے, اور میں نے صوبوں کو خود مختار دے دی ہے, اور صوبوں کا جو ہے نیشنل جو ہے فنڈز دے دیے ہیں, اور صوبوں کے وسائل پر صوبوں کی دسترس دے دی ہے. اب وہ ختم ہونے جا رہی ہے. آپ دیکھیں پھر آپ کہاں ٹھہریں گے جو آپ کہتے تھے کہ 18ویں ترمیم اور صوبائی خود مختاری کو ہم نہیں ہونے دیں گے منہدم. دیکھ لو پھر جو ہے کیا ہونے جا رہا ہے اب 27ویں ترمیم میں, پھر آپ کہاں کھڑے ہوتے ہو, پھر دیکھیں گے آپ کہاں کھڑے ہوتے ہو. ملک ریاض صاحب اور آصف زرداری صاحب بڑے قریبی دوست ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں ملک ریاض صاحب کے اوپر بڑا برا وقت آیا ہوا ہے؟ زرداری صاحب خاموش ہیں. صرف ملک ریاض پر آپ کی افواہیں کم تھیں کہ صدر میں بھی, ایوان صدر پہ بھی کوئی اور قبضہ کرنے جا رہا ہے. کیا آپ نے یہ افواہ ایسے ہی فضا میں تھی, آپ کا خیال ہے؟ یہ بڑی سنجیدہ موو تھی اور ہے. تو جواب آ گیا نا, امیدوار نہیں ہے. 27ویں ترمیم میں ہے, آپ دیکھیں وہ ہوش کے ناخن لیں. کیوں ان کا ساتھ دے رہے ہیں ابھی تک پیپلز پارٹی اس فسطائیت کا حصہ بن رہی ہے؟ یہ تو اس ٹریپ میں جا رہے ہیں جس ٹریپ میں انہی کا بعد میں سر لیا جائے گا. کے معاملے پر پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی تو ایک ہی پیج پر ہے. نہیں, ملک ریاض دیکھیں ہمارا تو کوئی ایسا ان سے کبھی لینا دینا نہیں تھا. اگر کسی کی شراکت داری متصور کی جاتی تھی تو وہ آپ کو بھی پتہ ہے کس کی شراکت داری متصور کی جاتی. سندھ کی زمینیں کس کے دور میں دی گئی ہیں, ان کا جو ہے بیریا ٹاؤن جو ہے وہ کیسے بنا کراچی, اور سندھ کا اس میں کیا کیا جو ہے بے ضابطگیاں ہوئیں, وہ سپریم کورٹ نے 460 ارب روپے کا اس پر جو ہے ہرجانہ لگایا, جس کے لیے